खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस नाम में आप सबों को जो इस वक्त गवाही टेलीविज़न देख रहे हैं, प्रोग्राम आज की गवाही में आपका होस्ट पास्टर यूसुफ जॉन आपको सलाम पेश करता है, खुश आमदीद कहता हूँ मैं। और मैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूँ। खुदावंद ने एक खूबसूरत दिन दिया और क्रिसमस के एक बहुत खूबसूरत एपिसोड में एक नए मेहमान के साथ, बल्कि मैं यूं कहूँगा एक बुज़ुर्ग ख़ादम के साथ आज मैं स्टूडियोज़ में मौजूद हूँ। खुदावंद के बड़े ज़बरदस्त सूरमा ख़ादम, नहायत तजर्बाकार बिशप जेम्स जॉन पॉल साहब आज हमारे दरमियान हैं स्टूडियोज़ में। आप द न्यू रिवाइवल चर्च के बानी चेयरमैन हैं और खुदावंद के बड़े फजल के सबब से मुल्क के तुल अर्ज़ में खुदावंद आपको अपनी बड़ी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। सो आइए आज खुदावंद के इस बुज़ुर्ग ख़ादम से, बिशप साहब से मुलाकात करते हैं। बिशप साहब, सबसे पहले तो मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं सर, और इतनी मसरूफ़ियत में से आपने सर आज टाइम निकाला है, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। थैंक यू पास्टर यूसुफ जॉन। और मैं इससे पेशतर कि हम आगे बढ़ें जी, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने मुझे इनवाइट किया, यहाँ मधु किया। और सेकेंडली मैं गवाही टेलीविज़न के लिए, उनकी सारी टीम के लिए मैं शुक्रगुज़ार हूँ। और स्पेशली पास्टर सरफराज विलियम साहब के लिए जो इस वक्त मुल्क में नहीं है। हाँ जी, बिल्कुल, लेकिन वो जहाँ भी है खुदावंद उनकी हिफाजत करे, तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ सर। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ और मैं बहुत खुश भी हूँ क्योंकि खुदावंद ने एक तवील अरसा उनको दिया खिदमत करने का, और यकीनन आज हम बहुत सारी बरक़ात हासिल करेंगे। हालेलुया। बिशप साहब, सबसे पहले मैं एक ख़ूबसूरत और रवायती सा सवाल मैं करना चाहता हूँ कि आबाई शहर, आबाई गांव सर आपका कौन सा है? मैं सर गुजरांवाला सिटी के अंदर एक गांव है अलीपुर चट्टा के पास, सहारन चट्टा। सहारन चट्टा, ये ओके। और मैं चूँकि अपने गांव जाता रहता हूँ, लेकिन 1965 से वहाँ से हम मुंतकिल हुए कराची शहर में। वालिदैन कराची शहर में जी। तो कभी कभी जब जाना होता है टूर पे तो फिर मैं अपने गांव को देखता हूँ, लेकिन तो भी वहाँ मेरी जाई पैदाइश नहीं है। वो है गुजरांवाला खोखर की सिटी में, ठीक है, इलाके में। तो वहाँ जो है वो बड़ी अजीब सी ये मेरी एक स्टोरी है। मेरे जो वालिदैन ने मुझे बताया कि मैं एक राही होने के नाते से, जैसे रास्ते में पैदा होना, मेरे वालिदैन जा रहे थे किसी दूसरी इलाके के अंदर, तो रास्ते में खुदा ने मुझे वालिदैन को गिफ्ट दिया। जी, जी, जी। और आप इस दुनिया में आए। जी जी जी। ओके, सो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है बिशप साहब। और दूसरे नंबर पर कितने बहन भाई हैं आप? 3 भाई हैं। 3 भाई और एक हमारी बहन है। ओ, बड़े? नहीं, सबसे मैं बड़ा हूँ। आप सबसे बड़े हैं, ओके। तो बाकी जो हैं वो छोटे हैं। जी छोटे। तो मैं सर अपनी व्यूवर्स के लिए मैं चाहता हूँ उनके लिए आज ये जानकारी हो, मसीह खुदावंद के साथ मिलना ये कैसा एक्सपीरियंस था आपका? हाँ पास्टर यूसुफ साहब, सबसे पहले तो कोई भी शख्स इस दुनिया में जब पैदा होता है, वो किसी भी मज़हब के अंदर या किसी मसलक के अंदर जहाँ भी उसकी पैदाइश होती है, और फिर उसके बाद जब वो पैदा होता है तो वो आगे आगे बढ़ता है। जब वो शऊर उसको होता है, समझ आती है, जी, जी। फिर वो देखता है कि मैं कहाँ हूँ, या मेरा मज़हब क्या है, या मेरा फ़िरका क्या है। तो मेरे सबसे पहले तो मेरे वालिदैन जो हैं बुजुर्गान, जिसमें मेरे सबसे पहले मेरे दादाजी, खुदा ने उनको चुना किया अपनी खिदमत के लिए। वाह। और उनके मेरे दादाजी के जो फूफोजाद भाई थे, उनका नाम है बुजुर्ग साधु हुसैन मसीह। अच्छा, साधु हुसैन एक बड़ी मारूफ पर्सनैलिटी हैं, तो वो आपके रिलेटिव?
تو وہ اس طرح سے ہے کہ میرے دادا جی کے وہ سگے پھوپھزاد بھائی تھے، اور وہیں سے دادا جی جو ہیں ان کے وسیلہ سے خدا میں آئے. سادھو حسین صاحب کے جی وسیلہ جی سے. جی ان کے وسیلہ سے خدا نے ان کو چناؤ کیا اور وہ مسیحیت میں آئی، یعنی خداوند میں آئے. تو اس کے بعد میرے دادا جی کے جو میرے والد صاحب ہیں وہ 3 بھائی 2 بہنیں تھیں، اور خداوند نے میرے والد صاحب کو ابو ظبی کے اندر خداوند جو ہے خداوند نے انہیں چناؤ کیا، ان کا چناؤ کیا. نجات کا تجربہ انہیں ملک سے باہر ہوا. تو میں اپنی طرف آتا ہوں جی. کہ میں گجرانوالے میں ایک علاقے کے اندر میں تعلیم حاصل کر رہا تھا. سو میرا غالباً میرا خیال ہے میں کوئی 6 سے 7ویں جماعت میں تھا. تو وہاں چونکہ ہمارے جو بزرگ ہیں وہ سارے پریسبیٹیرین چرچز سے بیلانگ کرتے تھے، شروع میں ایسے ہی تھا. ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. اور میرے جو دادا جی ہیں وہاں جب میں اسکول میں جایا کرتا تھا تو ایک پینٹیکوسل وہاں پر ایک پاسٹر تھے فل گاسپل سے، پادری مختار مسیح، آج وہ دنیا میں نہیں ہے. یہ 1975 کی بات کر رہا ہوں. تو اسکول میں جب میں پڑھتا تھا تو گھر میں تو تربیت تھی، بالکل ماں باپ سے ایک مسیحی ماحول ملا ہوا تھا. وہ گھر سے ملا. اور جب میں وہاں میرے ایک دوست تھے، ہم دونوں نے فیصلہ کیا کہ ان کی میٹنگ میں چلتے ہیں. واہ واہ واہ. اور جب اس میٹنگ میں گیا، یہ چرچ میٹنگ تھی گھر کے اندر، تو میرے دوست نے مجھے بھی دعوت دی کہ آپ آئیں، وہاں پر اچھی عبادت ہوتی ہے. تو میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے. جب میں ان کے ساتھ اس میٹنگ میں گیا تو وہ سب رو رو کے دعا کر رہے تھے آنسوں سے. اچھا، عجیب بیداری کا سما تھا اس وقت. جی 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 جی. آج بڑے دکھ کے ساتھ بشپ صاحب یہ بات میں کہوں، شاید آج ایسا دیکھنے کو بہت کم ملتا ہے، بہت کم ہیں. چرچز، خادمین، بزرگ خادمین آج ہیں، لیکن جو نیو جنریشن ہے شاید وہ اس سے تھوڑی سی دور ہے. جی جی بالکل، آپ نے ٹھیک فرمایا. اچھا، وہ دوست نے بتایا کہ وہاں چلیں اور وہاں پر عبادت ہو رہی ہے اور وہ رو رو کے دعائیں کر رہے تھے. اس کے بعد تو میں جب وہاں میری انٹری ہوئی تو میں عجیب نظروں سے انہیں دیکھ رہا تھا. میں نے یہ ماحول پہلے دیکھا، پریسبیٹرین چرچ کے اندر مجھے اس طرح کا ماحول نظر نہیں آیا، اور میرے لیے بڑا عجیب تھا. مطلب یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں. اور پھر آنسو بہا رہے ہیں، پھر وہ غیر زبانوں میں دعا کر رہے ہیں. ہاں، اور مجھے سمجھ بھی نہیں آتی تھی کہ کیا لفظ کیا. ہاں، یہ کر کیا رہے ہیں. میں تھوڑا سا جو ہے نا اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا. آپ کی جستجو اور بڑھ گئی. جی جی جی. خیر میٹنگ ختم ہوئی تو میں اور میرا دوست جو ہے وہ ہم وہاں سے نکلے. میں نے اس سے کچھ سوال کیے، یار یہ کیا ہے، یہ عبادت کر رہے تھے، یہ رو رہے تھے، کس کو کیا غم تھا، کوئی تکلیف تھی، کوئی بیمار تھا. اور چونکہ ظاہر ہے پتہ جو نہیں ہے. جی جی پتہ. ہاں بالکل. تو جب وہ میرے دوست نے کہا نہیں یہ جو نا بیداری سے کرتے ہیں، خدا سے ان کا لگن ہے، کچھ روایتی لوگ جو ہوتے ہیں آپ نے شاید وہ دیکھے ہیں. ہاں. تو پھر مجھے تھوڑا سا، پھر اس نے مجھے ایک بار پھر دعوت دی. دوسری بار جب میں گیا تو میں نے تھوڑا سا سنجیدگی سے اس کو جاننے کی کوشش کی. واہ واہ واہ. اور پھر ہوا کیا کہ میں نے بھی آنکھیں بند کر لی. اور میں نے جب آنکھیں بند کر کے ان کی دعا کے ساتھ میں بھی شروع ہو گیا دعا کرنا، تو میرے بھی آنسو نکلنا شروع ہو گیا. کیا بات ہے. اچھا، جو حضوری ہوتی ہے نا، جی جی وہ لپیٹ میں لے لیتی ہے. جی جی کہ انسان بھول ہی جاتا ہے وہ کہاں. بالکل بالکل ایسا ہی ہوا. اور جب میں نے وہاں پر دعا شروع کی اور مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ پھر مجھے کیا ہو گیا، آنسو بہا کر، اور میرے بھی آنسو بہ رہے ہیں، اور وہ فیلنگ آج تک مجھے یاد ہے. اوہ مائی گاڈ. حالانکہ میں اس میں اس وقت تو بچہ ہاں تھا. بالکل بالکل. اچھا، تو پھر جو ہے وہ روٹین کے ساتھ میں نے اس عبادت میں جانا شروع کر دیا. اور پھر ایک وقت آیا کہ میں نے اقرار کیا خدا کے سامنے، خدا میں گنہگار ہوں، گو میری سمجھ کم ہے، میں ابھی اس طرح سے بچہ ہوں، تو میں چاہتا ہوں کہ میری بھی لائف جو ہے نا وہ اس طرح سے ہو جیسے یہ لوگ عبادت کرتے ہیں. بس یہ سلسلہ جو ہے وہاں سے شروع ہوا. پھر کچھ وقت گزارنے کے بعد میں کراچی شفٹ ہو گیا، اپنے گھر پہ واپس آ گیا. تو
जब वापस आया हूँ तो यहाँ भी हमारे जो बुनियादी जो हमारा चर्च था वो यूपी चर्च था। तो यूपी चर्च के अंदर मेरे एक बहुत ही खूबसूरत, आज भी खुदावंद उनको ज़िंदगी दी, कभी वो मैं ये देखेंगे प्रोग्राम तो उनको अच्छा लगेगा। पादरी सॉरी मैं इसको याद करना जरा नाम, पादरी शहबाज खान, पादरी शहबाज खान साहब, उनकी फैमिली इस वक्त यूएसए में है। तो यूपी चर्च के अंदर वो वहाँ उस वक्त हमारे मुकामी पासबान थे। ये किस जगह की बात है? ये लांडी, कराची लांडी। तो वहाँ फिर उन्होंने मुझे थोड़ा सा टाइम दिया, बल्कि मैंने खुद ही जगह बनाई, जाना आना, चर्च में काम करना, संडे स्कूल को जो है वो टीचिंग करना, पढ़ाना मेरी ड्यूटी लगा दी, क्योंकि मैं दिलचस्पी से काम कर रहा था। और फिर वो करते करते फिर उन्होंने मुझे अपनी कुछ और ज़्यादा जो है मुझे मौका दिया। फिर पुलपट पे मुझे थोड़ा सा मौका दिया मीटिंग लीड का। फिर एक वक्त आया कि मैंने छोटे छोटे मैसेजेस भी देना शुरू किया। वाह, क्या खूबसूरत गवाही है। और मैं बिशप साहब की इस गवाही से एक बड़ा खूबसूरत सबक मैंने लिया। यकीनन आपके लिए भी ये बरकत का सबब होगा कि जब हम मुतवातर जाते हैं और संजीदगी से जाते हैं, खुदावंद हमें बरकतों से माला माल कर देता है। और एक और बात जो कि आपके और मेरे लिए एक बड़ी खूबसूरत एक राह साबित हो सकती है, जब हम मुसलसल खुदा के हजूर चलते रहते हैं तो खुदावंद यकीनन हमें मौके फराहम करता है, हमें आगे बढ़ने के चांसेस खुदा मुहैया करता है। जब आपने मैसेजेस छोटे छोटे तैयार करना शुरू, तो वो चर्च में या संडे स्कूल मिनिस्ट्री में? संडे स्कूल में भी और चर्च के अंदर भी मुझे मौका मिल गया। वाह। और ये बड़ी मज़े की बात है कि जब मैंने पहली बार पुलपिट पे मैसेज शेयर किया, पहला डिलीवर किया, तो मुझे आज भी याद है कि वो ज़बूर की किताब 119 और 105 आयत जो थी, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग। और ये सालों बीत चुके होंगे इस बात को, लेकिन क्या खूबसूरत बात है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी। और बिशप साहब आज भी ये यकीनन वो आयत, वो पैगाम आज भी खुदावंद के फजल से आपकी ज़िंदगी में ठाठे मारता होगा। और ये रोशनी ही है जो हमें आगे लेकर जा रही है, ये रोशनी ही है जो हमें तारीकी से बाहर ले आई। और मुझे यीशु मसीह की वो बड़ी खूबसूरत बात आज याद आई यहाँ पर, दुनिया का नूर मैं हूँ, जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में ना रहेगा, रोशनी में चलेगा। और यकीनन यहाँ पर हम आज बिशप साहब से ये खूबसूरत गवाही सुन रहे हैं, किस कदर खुदा अपनी कुदरत के सबब ज़िंदगियों को बरकत देता है। सो मेरे अजीज़ों, बातें बड़ी खूबसूरत हैं, गवाहियाँ बड़ी प्यारी हैं, बाबरकत हैं, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। सो बराए मेहरबानी कहीं मत जाइए, देखते रहिए गवाही टेलीविज़न। गॉड ब्लेस यू ऑल। वेलकम बैक नाजरीन। हम बिशप साहब से उनकी ज़िंदगी की बाबत सीख रहे थे, सुन रहे थे, जान रहे थे और बरकत पा रहे थे। बता रहे थे कि पहली बार उन्होंने जब पैगाम सुनाया तो पैगाम था, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। सर, कैसा ये तजर्बा रहा पहली बार कलाम सुनाने का? सबसे पहले पास्टर यूसुफ साहब, जब मैं एक घर के अंदर बैठा हुआ था तो चर्च की, हमारे लांडी की चर्च, यूपी चर्च की एक बहन बुजुर्गों के पास आई, साधु हुसैन साहब के पास। जी, वो अयाम थे रोज़ों के। तो वो कहने लगे आज कोई खादम नहीं है, तो बुजुर्गों आप आएँ और मैसेज सुनाएं। उनकी तबीयत ख़राब थी। वो कहने लगे कि बेटा मैं तो मैं ना जा सकूँगा। और फिर मेरी तरफ देखा उन्होंने कि आप जाओ। अच्छा। तो मैंने कहा नहीं बुजुर्गों, मैंने तो कभी मैसेज नहीं दिया। हाँ, ये हो कैसे सकता है? अच्छा, उन्होंने मुझे फौरी कहा बेटे इधर आओ, और मेरे सर पर हाथ रख के दुआ कर दी। वाह। और जब दुआ की तो मुझे कहने लगे जाओ। डर फिर मैं रहा था। मैंने कहा जाहिर है पहले कभी ऐसा हुआ नहीं। जी। और
لوگوں کے سامنے مجھے انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ زبور کی جو زبور 119 کی 105 آیت صرف لوگوں کو سنانی ہے، یاد کروانی ہے، بیٹھ جانا آپ۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں اب اسی آیت کو جو ہے وہ سامنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، میں نے بائبل پر دیکھا، اس کو پڑھا کر یاد کروایا کہ بھائی یہ آیت میرے پیچھے دہرائیں، پھر دہرائیں، پھر دہرائیں۔ میں تو بیٹھنے والا تھا کہ اس کو بند کر کے میں نے کہا آپ کو یاد ہو گئی ہے تو میں بیٹھ جاتا، لیکن میں بیٹھا نہیں۔ اس کے بعد کوئی ایسی قوت نے مجھے چھوہا کہ میں نے آدھا گھنٹہ اس کی تشریح کی۔ واو ہاللویا، گلوری۔ مجھے آج بھی یاد ہے کہ جیسے میں نے پیغام ختم کیا، چرچ کے لوگ سارے لوگ اکٹھے ہو گئے میرے پاس، جمع ہو گئے۔ کوئی میری خالہ ہے، کوئی پھپھو ہے، سارے سر چوم رہے ہیں، منہ چوم رہے ہیں کہ یہ آپ نے تو بڑا خوبصورت۔ اصل میں وہ خداوند کے پاک انتظام میں یہ بات تھی کہ کس طرح خدا آپ کو پبلک کے سامنے، دنیا کے سامنے لے کے آئے۔ بشپ صاحب، پانی کے بپتسمے کے تعلق سے تھوڑا بتائیں، کب آپ نے یہ ضرورت محسوس کی؟ جی میں نا سنڈے اسکول کا کیونکہ ٹیچر تھا یہ چرچ لانڈی میں، تو ایک دفعہ میں بچوں کو کچھ پڑھا رہا تھا، کچھ جو تھوڑے بڑے بچے تھے ان کو میں نے انجیل شروع کی، متی کی، اور پڑھاتے پڑھاتے جب بپتسمے کا وہاں لفظ آیا تو وہ اگلے سنڈے آنا تھا بپتسمے کے تعلق سے۔ میں نے کہا اس کو پہلے میں اسٹڈی کر لوں۔ میں نے ایک کتاب اپنے وہ گھر سے لی جو الہی، تعلیم الہی، اس میں بپتسمے کے بارے میں ذکر تھا۔ حالانکہ وہاں جماعت جو تھی پنجاب کے اندر صرف دعا کرنا، کلام سننا، دعا کرنا، انہوں نے حالانکہ مجھے بپتسمے کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا۔ جب میں نے اس کو دیکھا تو کتاب کے اندر بڑی وضاحت سے کہ بپتسمہ جو ہے وہ بڑے کا ہے، بالغ کا ہے، توبہ پوری تعلیم تھی، ایمان کا ہے۔ تو میں سوچنا شروع ہو گیا کہ یار یہ تو ہمارے چرچ کے اندر تو بچوں کو یہ سوالیہ نشان کھڑا ہو گیا میرے لیے بڑا تھا۔ میں نے اس کو بڑی دلچسپی سے پڑھا۔ ایک تو ایسا ٹائم تھا میں نے 3 سے 4 گھنٹے مسلسل سے اس کو پڑھا، دیکھ کے پھر پڑھنا، دیکھنا اس کو۔ تو بالآخر نہ میرے اندر خدا نے کام کیا کہ یہ بڑے ہو کر بپتسمہ لینا ضروری ہے، یہ ضروری ہے۔ جی۔ اچھا، اتفاق سے میں جس خادم کو بڑا ہی لائک کرتا ہوں، میرے بڑے فیورٹ تھے، مبشر انجیل خدا کے خادم، جو پنجاب میں ان کے میں میسیجز سنتا تھا کسی نہ کسی کنونشن میں 6 مہینے 2 مہینے یا 6 مہینے کے بعد، وہ تھے مبشر انجیل بی رائے صاحب، دنیا میں نہیں ہیں، سرگودے سے تھے۔ ان کو بڑا میں پسند کرتا تھا، اور خدا کی مرضی کیا ہوئی کہ ادھر مجھے خدا نے تیار کیا بپتسمے کے لیے، ادھر وہ کراچی میں آ گئے، اور دستگیر ایریے کے اندر ایک عبادت ہو رہی تھی۔ مجھے جب پتا چلا کہ وہ کراچی میں آئے ہوئے ہیں تو میں نے کہا یار میں ان کو مل کر کہتا ہوں مجھے بپتسمہ دو۔ اچھا، وہ وقت ایسا تھا جب یہ نشر و اشاعت اور یہ ٹیلی ویژن کے نظام کم تھے، بہت کم، ہاں میرے خیال ہے ہی نہیں تھے۔ تو جب مجھے پتہ چلا کہ مبشر انجیل بی رائے صاحب جو ہیں وہ کراچی میں تشریف لائے اور دستگیر کے اندر ایک عبادت ہو رہی ہے، میں اس میں شامل ہو گیا، اس عبادت میں۔ اور جب میں اس عبادت میں شامل ہوا تو وہاں جب میں نے دیکھا تو لوہے کا ٹینک رکھا ہوا تھا انہوں نے ساتھ، پانی سے بھرا ہوا۔ اب میں تو خوشی کے مارے میں بڑا اچھل پڑا، یہ سارے انتظام بھی ہوئے، راستہ جو ہے مجھے خدا کلیئر ہوگی۔ تو فوری ان کی عبادت میں جو ہے اس کے بعد بپتسمے تھے، اور وہاں سے میں نے پانی کا بپتسمہ لیا۔ تو خاندانی رد عمل کیا ہوا پھر اس کے بعد؟ نہیں، خاندانی رد عمل کچھ نارمل اس طرح تھا کہ میرے جو والد صاحب تھے وہ ابو ظبی میں تھے، انہوں نے ابو ظبی میں بپتسمہ لیا۔ اچھا، وہ آلریڈی نجات کے تجربے سے گزر چکے تھے، اور آپ کے لیے یہ چیزیں آلریڈی نارمل تھیں۔ تو میں بشپ صاحب ایک اور سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، جی کتنے چرچز جو ہیں وہ خداوند کے فضل سے آپ نے پلانٹ کی ہیں، یا اس وقت دا نیو ریوائول پاکستان جو کلیسیا ہے اس میں کتنے چرچز ہیں؟ میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ میں کون ہوں جو بلڈ کر سکوں۔ میں چلتا گیا اور میں نے پورے ملک میں، دیہاتوں کے اندر، شہروں کے اندر مجھے لوگ بلا رہے تھے، اور مجھے
कुछ नहीं पता था कि मैंने यहाँ क्या कहना है, किसको क्या कहना है। और आज तक न्यू रिवाइवल चर्च में मैंने किसी को ये नहीं कहा कि आप अपने चर्च को छोड़कर न्यू रिवाइवल चर्च में आ जाएं, कभी आज तक कोई। हाँ जी, इसका मैं भी गवाह हूँ। जी जी। आपने कभी नहीं कहा। हुआ ये कि खुदावंद ने जैसे जैसे मुझे आगे बढ़ाया, किसी देहात में, गांव में मुझे लोग बुलाते रहे, मैंने मैसेजेस शेयर किए, तो वो काम जो है बढ़ता गया। और फिर जो है वो आज जो है, अगर मैं इसे कहूँ तो होम चर्चिस और चर्च बिल्डिंग्स ये तकरीबन जो है वो 150 के करीब है पूरे पाकिस्तान। जी, पूरे पाकिस्तान। वाओ, हालेलुया। आप इमेजिन करें कि एक ऐसा जवान जिसने लड़कपन में एक इबादत में शिरकत की और पता भी नहीं था कि खुदा इस कदर इस्तेमाल करेगा, लेकिन जान देने तक वफादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। जब हम वफादारी से चलते हैं, खुदा हमें बरकतों से माला माल करता है। और मैं फिर इस एपिसोड के तकरीबन इख्तिताम पर बिशप साहब की वो बात यहाँ पर दोहराना चाहता हूँ। एक दोस्त के इसरार पर मैं एक इबादत में चला गया, और एक आम छोटा जवान जो कि एक दोस्त के मोटिवेट करने पर एक इबादत में चला गया, और फिर खुदावंद ने उन्हें इतना इस्तेमाल किया, गांव देहातों में, शहरों में, कस्बों में, कन्वेंशंस में, सेमिनार्स में। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि 150 चर्चिस खुदावंद ने अपने बुज़ुर्ग खादम के साथ मिलाए। क्या खूबसूरत ये बात है मेरे अजीज़ों। खुशखबरी सुनाते जाइए, लोगों को मिलाते जाइए, लोगों को इनकरेज करें, लोगों को मोटिवेट करें। हमें पता भी नहीं होगा खुदावंद हमारी मोटिवेशन और लगन को देखते हुए बहुत सारे जवानों को, बहुत सारे लोगों को खिदमत के लिए लेकर आएगा। और बिशप साहब, कितने को जवान आपने खिदमत के लिए तैयार की है, या खुदावंद ने आपके वसीले तैयार की है? कोई एक रफ आइडिया, वैसे तो एक तवील फहरिस्त है, लेकिन एक रफ आइडिया जो खिदमत गुजार हैं इस वक्त। भाई यूसुफ साहब, मैं यकीन करें एक बड़ी मज़ेदार बात आपको बताने लगा। मुझे कई एक फ़ोन जब आते हैं तो वो शख्स अपने नाम बताता है कि मैं फ़लाँ हूँ, फ़लाने इलाके से। मैं कहा अच्छा क्या नाम है आपका? आप भूल गए, हमने आपके वसीले से बपतिस्मा लिया। वाह वाह वाह। और फिर आपने ग्रुप के अंदर जो स्टडी देते हैं, हम वो स्टडी भी हासिल कर रहे हैं, कोर्स भी कर रहे हैं, तो हम तो आपके शागिर्द हैं। अच्छा, मैं फिर शर्मिंदा भी होता हूँ कि यार मैं कैसा उस्ताद हूँ जिन शागिर्दों की खबर भी नहीं है। नहीं, बाज़ ऐसा होता है कि चूँकि वो सामने नहीं है, जी जी, इंसान आवाज़ से और चीज़ों से तो बाज़ वाक़फ़ होता है, जी। लेकिन जब कोई सामने आता है तो फिर वो होता ही है कि वो जब नाम भी लेते हैं तो थोड़ा सा मुझे सोचना पड़ता है कि मैं ज़ाहिर एक लिस्ट एक लिस्ट बहुत लंबी है। और मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर मुझे खुदा ने जो इस्तेमाल किया कि इस मुल्क के अंदर जहाँ चर्च बिल्डिंग्स जो है वो खुदा ने इस्तेमाल किया मुझे या खादमों को, तो उसके साथ एक बड़ी सेमिनरी जो है इस मुल्क के अंदर खुदा ने मौका दिया, जो फेथ रिवाइवल क्रिश्चियन थियोलॉजिकल सेमिनरी गुजरांवाला के अंदर। अभी वो कंप्लीट हो रही है और वहाँ पर सालों साल से लोगों को तालीम मिल रही है और वहाँ टीचर रखे हुए हैं, वो पढ़ाते हैं। तो फिर इसके साथ साथ जो है एक ICF हमने तश्कील की एक जमात, उसमें 12 डिनोमिनेशंस हैं, 12 जो फाउंडर हैं, और वो जो 12 हैं वो तकरीबन जो है मेरे शागिर्द हैं, और वो अपने अपने चर्च के चेयरमैन। ओह वाह। यानी आप ये समझ लें कि 12 चर्चेज जो हैं वो अपने अपने चर्चों के साथ काफ़ी चर्च बिल्डिंग्स, जैसे इस्लामाबाद में पास्टर कलीम साहब हैं, 6 से 7 बिल्डिंग उनके पास हैं। ऐसे ही है। पास्टर जावेद मंजूर साहब हैं जर्मनी के अंदर, उनके पूरे मुल्क में चर्च हैं और खिदमत है। इस तरह से बाकी जो हैं बहुत सारे हैं।
تو میں کوئی اس طرح سے مجھے آئیڈیا نہیں ہے اسی لیے میں نے کہا تھا ایک محتاط اندازے کے مطابق آپ بتائیں. اچھا بشپ صاحب، چونکہ کرسمس سیزن ہے جی جی تو میں چاہتا ہوں کرسمس کے تعلق سے ہمارے دیکھنے والے ویورز کے لیے، بہنوں بھائیوں کے لیے ضرور کوئی ایک کرسمس پیغام آپ ضرور شیئر کریں. جی ضرور. جی پلیز. خدا یسوع مسیح کے جلالی اور قدوس نام میں ان تمام حاضرین کی خدمت میں، ناظرین کی خدمت میں جو اس وقت گواہی ٹی وی چینل کو دیکھ رہے ہیں، میں آپ سب سے مخاطب ہوں اور آپ سے میری درخواست بھی ہے کہ آپ ارد گرد جو ہمارے پڑوس میں یا ہمارے علاقے کے اندر لوگ ایسے ہیں جو اس طرح سے ان کے بچے یا وہ خود جو ہیں وہ، کیونکہ پاکستان میں مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، لیکن بچے جو ہیں وہ جب اپنے ماں باپ سے کچھ مانگتے ہیں کپڑوں کے لیے، جوتوں کے لیے، تو ماں باپ بیچارے شاید کسی علیحدہ جگہ پر وہ جا کر آنسو بھی بہاتے ہوں گے. تو ایسے لوگوں کی مدد فرمائیے. کرسمس جو ہے وہ خوشیوں کا پیغام ہے. جب خدا باپ نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا اور جو اس کے پاس ایک ہی تھا اس نے دنیا کو دے دیا، تو میں اور آپ جو ہیں مسیحی تعلیم کو لیتے ہوئے ہمیں دوسروں کو ان کی جو ہے وہ خوشیاں کو پورا کرنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا. ایک آخری چیز میں جو آپ کو بتانے لگا ہوں بیبلیکل پوائنٹ آف ویو سے، جو کرسمس کا جو میسیج ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ کرائسٹ ماس جو ہے، اس لفظ کا جو مطلب کئی طرح سے لیا جاتا ہے، اور کرائسٹ ماس جو ہے وہ مطلب مسیح کا مجسم ہونا، جو کلام کا مجسم ہونا. تو اس طرح سے یہ جو کرائسٹ ماس یعنی کرسمس کی جو میسیج ہوتا ہے، اس میں کئی لوگ جو ایسے بھی ہیں جو شاید اس میسیج کو یا اس ایمن کو یا اس تہوار کو جو ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ یہ وہ ڈے ہے، چاہے 25 دسمبر ہے یا نہیں، لیکن ایک ضرور ہے کہ خدا نے اپنا بیٹا اس دنیا میں بھیجا اور وہ ضرور ہے. وہ کون سا دن تھا؟ وہ 25 دسمبر تھا یا پھر وہ کوئی اور دن تھا، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. ہمیں صرف یہ ہے کہ ایک دن دنیا کے اندر خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا، جو مقدسہ مریم جو کنواری تھی ان سے ان کی پیدائش ہوئی. تو یہ جو کرسمس کا ڈے ہے، اس میں کلام کے مجسم ہونے اور منجی کے پیدا ہونے، یعنی وہ جو کلام نے جسم لیا، یعنی کلام مجسم ہوا، کلام نے جسم لیا، چونکہ کلام خدا ہے اور خدا نے یعنی کلام نے جسم لیا، اور جو جسم لیا وہ مقدسہ مریم سے پیدا ہوا جس کا نام یسوع رکھا گیا. اور خدا یعنی کلام کی صورت میں یا خدا اس کے اندر موجود ہے، الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہے. اس لیے ایک تو یہ لفظ اچھا نہیں ہے کہ ہمارا خدا کرسمس کے دن پیدا ہوا، بالکل غلط ہے. کوئی 31,102 آیات میں اندر کوئی آیت نہیں ہے کلام مجسم ہو، اور مجسم کا سادہ سا یہ مطلب ہے کہ وہ جسم میں ظاہر ہوا، یعنی جو جسم لیا گیا وہ مقدسہ مریم سے پیدا ہوا جس کا نام یسوع رکھا گیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ جب ہم چینلز پر یا لوگوں کے سامنے اگر کوئی سوال کرتا ہے تو پھر اس طرح کی چیزیں جو ہیں باریک چیزیں جو ہیں وہ لوگوں کے پاس غلط پیغام جاتا ہے. کیونکہ اس وقت چینل یا مذہبی چینل جو ہیں وہ کافی سوال اٹھاتے ہیں کہ شاید خدا کے جننے کا دن تھا یا خدا پیدا ہوا. اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. تو خدا کا بیٹا یسوع مسیح پیدا ہوا اور وہی جو ہے وہ ہمارے گناہوں کے لیے مرا. اور یہ جو ہے وہ ہم لوگ اپنا پیغام، اور اس میں ایک بات ایڈ ضرور کرتے جائیں کہ کرسچن یعنی مسیحی جو ہیں وہ پوری دنیا کے اندر کوئی بیریئر نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا کوئی ایسا. ہمیں کرسمس کے اس تہوار میں ہمیں ان کے پاس جانا ہے جو ہم سے ناراض ہیں، بھائی ہو، بہن ہو، باقی جو دیگر کوئی بھی ہو جن سے آپ ناراضگی ہے یا نہیں ہے، تو ان کے اپنی دعا کر سکتے ہیں. اور خاص طور پر ان لوگوں کے پاس ضرور جائیں جو اس وقت بڑے مجبور ہیں، جن کے بچے شاید اپنے گھر میں ضد کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی کپڑے چاہیے، ہمیں بھی جوتے چاہیے، ہمیں بھی باہر نکلنا ہے. تو ایسے لوگوں کو خاموشی سے آپ جائیں اور ان کی مدد کریں
ताकि उनके बच्चों का कॉन्फिडेंस, उनका एतमाद अपने माँ बाप पर रहे। अगर उन्होंने अपनी आंखों से अपने माँ बाप को किसी से हेल्प लेते हुए देख लिया तो ये भी अच्छा पैगाम नहीं है। आप उनके पास ज़रूर जाएं। मुझे पता है कि हम अपने अपने इलाकों में जानते हैं कौन जो है वो किस हालत में है, किस पोजीशन में है। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ज़रूर ऐसे लोगों के पास जाएं और खुदावंद जो है आप सबको ये खुशियाँ मुबारक करें और फिर आप इसी खुशी में जो है वो खुदावंद के साथ इबादतों में जाएं, चर्चिस में जाएं और खुदावंद आपको बरकत दे। इसके साथ मैं नौजवानों से कहूँगा, ख़ासतौर पर जो यूथ है उनसे कहूँगा कि क्रिसमस के ऊपर बहुत ज़्यादा ऐसे नौजवान हैं जो ड्रिंक करते हैं और जब लोग उनको गैर कौमें देखते हैं तो उनके पास एक मैसेज आता है कि ये लोग जो हैं क्रिसमस के इस त्यौहार पर ये लोग शराब पीते हैं, वो सबका नाम ले लेते हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि ये खुदावंद यीशु मसीह के जन्म का दिन है, हमारे लिए एक बड़ी खुशी है। हम खुदावंद यीशु मसीह की नुमाइंदगी कर रहे हैं। अगर हम शराब पीकर बाहर लोगों के गलियों में घूमेंगे या लोगों के साथ जो है बुरा सलूक करेंगे, लड़ाइयाँ झगड़े करेंगे, तो ये गलत मैसेज आएगा लोगों के पास। और जिसकी आप नुमाइंदगी कर रहे हैं उसका नाम खुदावंद यीशु मसीह है और हमें यीशु मसीह के जो है वो उनके कौल, उनके अहकाम, उनको मद्देनज़र रखते हुए अपने माँ बाप की खिदमत करें। अपने माँ बाप से ज़िद न करें। वो बच्चे जो हैं अगर वो इस कंडीशन में हैं कि वो आपको महंगी चीज़ें दिलवा नहीं सकते, आप उनके साथ बदतमीज़ी न करें, आप उनके साथ नाराज़ ना हों। वो आंसू बहाते होंगे और आपके लिए, तो आप उनके हमदर्द बन जाएं। आप मजबूती से उनके साथ जो है वो पूरा कॉपरेट करें। यूथ से मेरी दरख्वास्त है। और बेटियां जो हैं ख़ास तौर पर उनका रेशियो जो है वो बड़ा बेहतरीन जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर बच्चियां अपने माँ बाप का बड़ा एहसास करती हैं, अपने माँ बाप की इज़्ज़त करती हैं। और नौजवानों में ज़रा थोड़ा सा जो है वो ख़ास तौर पर लड़के जो हैं, मेरी दरख्वास्त है कि मैं ये चाहता हूँ कि आप अपने माँ बाप के साथ उनके मददगार बन जाएं। हालात का जो है वो तकाज़ा जो है उसको देखें और हालात कैसे जा रहे हैं, आप इसको सारी चीज़ों को देखकर पूरे तौर से क्रिसमस की खुशियाँ सेलिब्रेट करें। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो वेरी मच बिशप साहब। मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ इस खूबसूरत ख्याल, इस खूबसूरत पैगाम, इस खूबसूरत थॉट के लिए। यकीनन क्रिसमस ख्याल करने का नाम है, क्रिसमस फ़िक्र करने का नाम है और क्रिसमस मुआफ़ करने का नाम है, मोहब्बतें बांटने का नाम है। सो क्रिसमस को खूब सेलिब्रेट करें, खुशियाँ मनाएं, लेकिन अपने इर्द गिर्द लोगों को ज़रूर देखते रहिए। सो पेशगी मुबारकबाद क्रिसमस की आप सबों को जो इस वक्त गवाही टेलीविज़न देख रहे हैं। इससे पहले कि हम इस एपिसोड को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएं, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए, ज़रूर अपनी राय से हमें आगाह कीजिए। टेलीविज़न स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर हमें कॉल कीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद।